अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह नहमदु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि शदीद सफ़ेद कपड़ों वाला और शदीद सफ़ेद बालों वाला आदमी आया। इस आदमी पर सफ़र के आसार नहीं थे और हम में से कोई भी उसे नहीं जानता था, हत्ता कि वो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के साथ अपने घुटने मिलाकर बैठ गया। इसने अपने हाथ रानों पर रख लिए और कहा कि ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस्लाम के बारे में बताए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है कि तुम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही दो और नमाज कायम करो और ज़कात दो और रमज़ान के रोज़े रखो और अल्लाह के घर का हज करो अगर तुम इस तक पहुँचने की ताकत रखते हो। इसने कहा, आपने सच फरमाया। हम इस पर हैरान हुए कि यह शख्स पूछ भी रहा है और तस्दीक भी कर रहा है। फिर उसने कहा कि मुझे ईमान के बारे में बताइए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईमान ये है कि तुम अल्लाह पर, उसके फ़रिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर और आखरत के दिन पर और खैर और शर की तकदीर पर ईमान रखो। उस आदमी ने कहा कि आपने सच फरमाया। फिर उसने कहा, मुझे ईमान के बारे में बताइए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एहसान के बारे में मुझे बताइए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एहसान ये है कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो जैसे तुम उसे देख रहे हो और अगर तुम उसे नहीं देखते तो वो तुम्हें देख रहा है। इसने कहा, मुझे क़यामत के बारे में बताइए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत की निशानियाँ ये हैं कि कनीज़ अपने मालों को जन्म दे और तुम नंगे पाँव वाले, नंगे बदन वाले और बड़े अहलो अयाल वाले, बकरियां चराने वाले लोगों को लंबी लंबी इमारतें बनाते हुए देखो। फिर वो आदमी चला गया। मैं कुछ देर ठहरा। जनाब सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते कि मैं कुछ देर ठहरा। मुझसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उमर, जानते हो ये सवाल करने वाला कौन था? मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह और इसका रसूल बेहतर जानते हैं। फरमाया, ये जिब्राईल थे, तुम्हें दीन सिखाने आए थे। इसी तरह एक और हदीस पाक है, हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबाए किराम की संगत में बैठे थे। इसी दौरान एक खूबसूरत नौजवान नमूदार हुआ जिसने खूबसूरत जुल्फ़ें रखी हुई थी और ज़बरदस्त खुशबू लगाई हुई थी। उसने सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे। उसने कहा अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह और दूसरे लोगों को अलग सलाम देते हुए कहा अस्सलामु अलैकुम। रसूलुल्लाह को अलग सलाम किया, सहाबाए किराम को अलग सलाम किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सलाम का जवाब दिया और हमने भी अपने सलाम का जवाब दिया। फिर उसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं करीब आ सकता हूँ? सरकार से इजाज़त तलब की, क्या मैं करीब आ सकता हूँ? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आ जाओ। वो एक या दो कदम करीब हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहतराम और तकीर में खड़ा हो गया। फिर कहने लगा, या रसूलुल्लाह, क्या मैं करीब आ सकता हूँ? फरमाया, मेरे आका ने, आ जाओ। फिर एक या दो कदम करीब हुआ। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहतराम में वो शख्स खड़ा हो गया। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कहने लगा कि या रसूलल्लाह, क्या मैं करीब आ सकता हूँ? फरमाया, हाँ। हत्ता कि वो शख्स बैठ गया और अपने दोनों घुटने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के साथ मिला दिए। फिर कहने लगा कि मुझे ईमान के बारे में बताइए, ये क्या चीज़ है?
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کو ماننا، اس کے فرشتوں کو، اس کی کتابوں کو، اس کے رسولوں کو اور آخرت کے دن کو ماننا اور خیر و شر کی تقدیر کو اسی کی طرف سے ماننا، یہ ایمان ہے۔ اس شخص نے کہا آپ نے سچ فرمایا، ہم اس کے تصدیق کرنے پر حیران ہوئے جیسے وہ پہلے ہی جانتا تھا۔ اس نے کہا مجھے اسلام کے احکام کے بارے میں بتائیے کہ یہ کیا چیزیں ہیں۔ تو میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نماز پڑھنا، زکوٰۃ دینا، بیت اللہ کا حج کرنا، رمضان کے روزے رکھنا، اس کے علاوہ جنابت کا غسل کرنا۔ اس نے کہا آپ نے سچ فرمایا، ہم اس کی تصدیق پر حیران ہوئے جیسے وہ پہلے ہی جانتا تھا۔ اس نے کہا مجھے احسان کے بارے میں بتائیے یہ کیا چیز ہے۔ تو میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ یہ ہے کہ تو اللہ کے لیے عمل اس طرح کرے جیسے تو اسے دیکھ رہا ہے، اور اگر تو اسے نہیں دیکھتا وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اس نے کہا آپ نے سچ فرمایا، ہم اس کی تصدیق پر حیران ہوئے جیسے وہ پہلے ہی جانتا تھا۔ اس نے کہا مجھے قیامت کے قائم ہونے کے بارے میں بتائیے، وہ کب قائم ہوگی؟ فرمایا جس سے اس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ اس نے کہا آپ نے سچ فرمایا، ہم اس کی تصدیق پر حیران ہوئے، پھر وہ لوٹ گیا، ہم اسے دیکھ رہے تھے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آدمی کو واپس میرے پاس لاؤ۔ ہم اس کے پیچھے نکلے مگر ہمیں سمجھ نہیں لگی وہ کدھر گیا، اور نہ ہی ہمیں اس کا کوئی نشان ملا۔ ہم نے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کر دی۔ فرمایا یہ جبرائیل تھے، تمہیں دین کے اہم نکات سکھانے آئے تھے۔ اسی صورت سے پہلے جب بھی وہ کسی صورت میں آئے تو میں انہیں پہچان لیتا تھا۔ اس حدیث پاک کی شرح اس طرح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک سرکار کی زلف مبارک 3 طرح کی تھی۔ کان کی لو تک تھی، اس کے نیچے تھی، یہ کندھوں تک بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک تھے۔ اچھا، اس حدیث پاک سے یہ بھی معلوم ہوا کہ سیدنا جبرائیل علیہ السلام پوری امت کے استاد ہیں، اس لیے کہ وہ دین کے حکام سکھانے آئے تھے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ زلفیں رکھنا اور سفید لباس پہننا شرعاً پسندیدہ ہے، اس لیے کہ حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام اسی لباس میں، اسی حلیہ میں ظاہر ہو کر دین سکھانے آئے تھے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو الگ سلام اور صحابہ کرام کے لیے الگ سلام بولنے میں سلام دینے کا طریقہ اور ادب سکھایا گیا ہے۔ بار بار اجازت طلب کرنا اور گھٹنوں کے ساتھ گھٹنے ملا کر بیٹھنا زبردست احترام اور توقیر کا ثبوت بھی ملتا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے 5 سوال کیے تھے: ایمان، شرعی احکام، احسان، قیامت اور علامات قیامت۔ اس میں ہر سوال کا جواب حدیث میں بیان ہو چکا ہے، اور اس میں سے پہلے 3 موضوعات کی تفصیل مکمل شریعت ہے۔ اس حدیث پاک کو ام الحدیث بھی کہتے ہیں، اور حدیث جبریل کے نام سے بھی یہ حدیث پاک مشہور ہے۔ احسان کا لفظی معنی یہ ہے کہ کسی چیز کے عوض انسان اس کی غرض رکھے بغیر کسی کے ساتھ نیکی کرے، اسی کو احسان کہتے ہیں، اور اسی کو اخلاص کہا جاتا ہے۔ قرآن میں ماں باپ کے ساتھ احسان اور حدیث میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں احسان کے درمیان یہی قدر مشترک ہے۔ لہٰذا منکرین حدیث یہ نہیں کہہ سکتے کہ قرآن کا احسان اور ہے اور حدیث کا احسان اور ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس حدیث پاک پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین و دنیا کی بلائیاں عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔